अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जंगी महाज के बाद सिफारती महाज पर भी कामयाबियां समेट रहा है। बिलावल भुट्टो की क़यादत पे पाकिस्तानी वफ़द अपने दौरे अमरीका के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर उस फोरम पर जा रहा है जो बैनुल अक़वामी सतह पर मैटर करता है और जिनके सामने पाकिस्तान का मुकदमा पेश किया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गुज़श्ता रोज़ भी पाकिस्तानी वफ़द ने एक मसरूफ़ दिन गुजारा और अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तानी कॉकस के नुमाइंदा अरकान से मुलाकात की। बिलावल भुट्टो ने तजवीज़ देते हुए कहा है कि दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मुश्तरका फोरम होना चाहिए, एक ऐसा मुश्तरका प्लेटफॉर्म जहां दहशत गर्दी के वाक़यात पर बात की जा सके जो न सिर्फ पहलगाम बल्कि बलूचिस्तान में होने वाले तमाम दहशत गर्द हमलों की भी तहकीकात करे। दोनों ममालिक के दरमियान एक ऐसा फोरम खित्ते की अहम तरीन ज़रूरत है जहाँ दोनों मुल्क अपना अपना मुकदमा पेश कर सकें। एक तरफ ये पाकिस्तानी वफ़द है जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसाइल के हल की संजीदा तजावीज़ सामने ला रहा है और सफारती महाज पर कामयाबियाँ समेटते हुए पाकिस्तानी अवाम की सही मानों में तर्जुमानी कर रहा है, तो दूसरी तरफ शशि थरूर की क़यादत में भारतीय वफ़द है जो भारत का मुकदमा पेश करने मुख्तलिफ ममालिक के दौरे पर तो गया मगर वहाँ जाकर अपनी मौज मस्तियों में लग गया। भारतीय वफ़द की वायरल फुटेजेस देखकर भारतीय अवाम गुस्से में है और उनको खूब आड़े हाथों ले रहे हैं। भारतीय शहरियों का कहना है कि पहलगाम में 26 लोग जान से गए, 4 हमलावरों में से कोई एक हमलावर भी गिरफ्तार नहीं किया जा सका। जिस वफ़द को दहशतगर्दी पर भारतीय मौक़िफ़ उजागर करने के लिए बैरून मुल्क भेजा गया वो भारतीय अवाम के पैसों पर इंजॉय कर रहे हैं, गाने गा रहे हैं और पार्टी कर रहे हैं। नाजरीन, यही फ़र्क है दोनों ममालिक में। पाकिस्तान सच्चा है और भारत झूठा। भारतीय वफ़द भी ये बात जानता है। वो जानता है कि पहलगाम एक फॉल्स फ्लैग ड्रामा था जिसको बैनुल अक़वामी सतह पर किसी तौर पर डिफेंड नहीं किया जा सकता। भारतीय वफ़द जानता है कि वो हारे हुए लश्कर के सिपाही हैं, वो किसी मुल्क को अपनी जीत की झूठी कहानियां नहीं सुना सकते। इसलिए यही बेहतर है कि वो वही काम करें जो उन्हें आता है, गाने गाएं, झूमें, नाचें और इन्जॉय करें। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा जी जान से लड़ा और सिफारती महाज पर भी भारत को शिकस्त फाश से दो चार किया। दुनिया पाकिस्तान को वो इज़्ज़त दे रही है जिसका पाकिस्तान हमेशा से मुस्तहिक था। ये पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियाँ ही हैं कि पाकिस्तान को सलामती काउंसिल की 15 रुकनी इंसदाद दहशतगर्दी कमेटी का नायब सदर मुंतखब कर लिया गया है। ये सलामती काउंसिल की वो कमेटी है जो आलमी सतह पर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इक़दामात की निगरानी करती है। ये पाकिस्तान की जीत और भारत के मौक़िफ़ की मौत है। यही नहीं, पाकिस्तान तालिबान पर आयद पाबंदियों के निफाज की निगरानी करने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की कमेटी का चेयरमैन भी मुकर्रर हो गया है। ये कमेटी तालिबान के असासे मुंजमद करने, सफरी पाबंदियों और हथियारों की रोकथाम के फ़ैसले करेगी। सियासी मामलात की बात करें तो तहरीक इंसाफ अब तहरीक बॉयकॉट बन गई है और अपने पैट्रन इन चीफ के हुक्म पर स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक के मुकम्मल बॉयकॉट का ऐलान कर रही है। जी हाँ, कौमी असम्बली में मौजूद PTI के तमाम अरकान को हुक्म मिला है कि वो आइंदा स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की मदऊ करदा किसी तकरीब में शरीक नहीं होंगे और ना ही पार्टी पार्लियामेंटेरियन सरकारी दौरे पर बैरून मुल्क जाएंगे। आज के प्रोग्राम में हम इन्हीं मामलात पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज के मेहमानों का मैं आपसे इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। मुझे ज्वाइन करेंगे जी अज़हर जावेद साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब जो हैं वो हमारा साथ देंगे सीधी बात में। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब होंगे हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ज्वाइन करने के लिए। इन सब से हम डिस्कशन का आगाज़ करेंगे, जानेंगे कि आने वाले जो पाकिस्तान की सूरत हाल है वो क्या है मौजूदा रोशनी में। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन के लिए फ़्लो को ओपन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद है, वेरी ऑनरेबल अज़हर जावेद साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब एंड अब्दुल्ला हमीद गुल साहब जो कि चेयरमैन है तहरीक जवानान पाकिस्तान के। तीनों मेहमानों को एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहूँगी। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अज़हर जावेद साहब, आपसे क्यों ना आगाज़ कर लिया जाए। पाक भारत जंग के बाद हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान है वो सिफारती कामयाबियाँ समेट रहा है और भारतीय वफ़द जो है वो अपने ही शहरियों की तनकीद की जद में है। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द जो है वो जी जान लगा रहा है और वहाँ पे अगर हम भारतीय वफ़द को देखें वो पार्टी माहौल, चिल सीन, कोई टेंशन ही नहीं है। ये
اگر سچ اور جھوٹ کا فرق نہیں ہے تو کیا ہے؟ بھائی ظاہر بات ہے اگر وہ سچے ہوتے تو وہ بھی ایک بتا رہے ہوتے کہ دیکھیں جی پہلگام میں یہ ہوا تو یہ ہوا، اب ان کو پتا تھا کہ یہ ڈرامہ ہے. لیکن یہ جو کمپیریزن ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کی سفارتکاری اور بھارت کی سفارتکاری، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے بہت شکریہ بینی صاحبہ. حالات، واقعات اور جو کچھ پیش آیا اس میں ایک چیز تو واضح ہو چکی ہے. جو ایک راگ الاپا جاتا تھا کہ پاکستان عالمی سطح پر تنہا ہے، اس جو پروپیگنڈے کا بالکل مکمل خاتمہ ہو چکا. اور اس وقت الحمدللہ پاکستان پوری دنیا میں آب و تاب سے کے ساتھ چمک رہا ہے. ایک روشن ستارے کی طرح چمک رہا ہے، ایک روشن چاند کی طرح چمک رہا ہے. پاکستان کا نام، اور جو پاکستان کا نام عزت کے ساتھ لیا جا رہا ہے یہاں پر. پاکستان کی جو جنگ جیتنے کے بعد جو پوزیشن ہے، آپ یہاں کے لوگوں سے بات کریں، گوروں سے بات کریں یا ڈفرینٹ نیشنلٹیز کے لوگوں کے سے بات کریں، مسلمانوں سے بات کریں، تو پاکستان کو جو مقام جو ایٹمی دھماکوں کے بعد حاصل ہوا تھا، ایک بار پھر وہی لہر ہے. جو ہمارے بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، بلاول بھٹو زرداری اور ششی تھرور کا مقابلہ یا موازنہ کیا جاتا تھا. لیکن جو آپ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی شخصیت کو ایک نیا روپ ہم نے دیکھا، ایک نئے رنگ سے دیکھا. اور پاکستان کا مقدمہ انہوں نے جس طرح امریکہ میں پیش کیا ہے، جس طرح انہوں نے بات کی ہے مختلف فورمز کے اوپر جا کر، اقوام متحدہ میں ان کے نمائندوں کے ساتھ جا کر، امریکی گورنمنٹ کے ساتھ جا کے، تو میرا خیال ہے کہ پاکستانی حکومت جو ایک سفارتی محاذ پہ اس نے کامیابی حاصل کی ہے. جنگ سے پہلے ہی اگر ہم دیکھیں ہمارے اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر، وزیر خارجہ، ان کو کریڈٹ دیجئے کہ انہوں نے 70 سے زائد ممالک کے جو وزرائے خارجہ یا ان کے نمائندوں سے فون پہ بات کی. پھر اس کے بعد کریڈٹ دیجئے پرائم منسٹر محمد شہباز شریف کو. جنگ ختم ہوتے ہی 4 ممالک کے دورے پہ گئے، 5 دن میں 4 ممالک کا دورہ، اور چاروں ممالک میں بہترین استقبال، بہترین سفارتکاری، اور وہ لوگ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے. اب اس کے بعد پرائم منسٹر کا آج بلکہ روانہ ہو چکے ہیں میرا خیال ہے سعودیہ کے دورے پہ. بڑا سگنیفیکنٹ دورہ ہے. 5 اور 6 تاریخ کو وہ ادھر ہوں گے. اور یہ بڑا اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ محمد بن سلمان سعودی فرمان روا نے ان کو دورے کی دعوت دی ہے. وہ وہاں جائیں گے، وہاں آفیشیل حیثیت میں جائیں گے، سعودی ولی عہد سے بھی ملاقات کریں گے، فیلڈ مارشل سید آصم منیر بھی ان کے ساتھ ہوں گے، اور ایک اہم وقت بھی ان کے ساتھ ہوگا. تو پاکستان کے دوسری طرف ہم ماسکو میں دیکھیں، طارق فاطمی صاحب وہ وہاں پہ موجود ہے. جو پاکستان نے شائن کیا ہے اس ڈپلومیسی کے ورلڈ میں، اس کی کوئی مثال نہیں مل رہی. اس ساری صورتحال میں یہ وقت اب لندن آ رہا ہے، لندن کے بعد انہیں برسل جانا ہے. لندن میں بھی میں آپ کو بتاؤں اس وقت ایک لمبی لائن لگی ہوئی ہے لوگوں کی جو ملنا چاہتے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے، پاکستان کے موقف کو جاننا چاہتے ہیں، پاکستان کی جو پوسٹ وار سٹریٹجی ہے اس کو جاننا چاہتے ہیں. لمبی لائن اپ ہے، 3 دن ان کے بڑے مصروف ہوں گے. پھر ای یو، وہ برسلز جو ہے وہ ہیڈ آفس ہے یورپین یونین کا. یورپین یونین 28 کے قریب ممالک کے نمائندے وہاں بیٹھتے ہیں. جو پالیسی ہے یورپ کی وہ وہاں بنتی ہے. وہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے. تو پاکستان اس وقت بھارتی جو وفد ہے وہ تو کہیں نظر ہی نہیں آ رہا. آپ یہاں لندن میں آئے، ان کے خلاف یہاں کے لوگ خلاف ہوئے ہوئے ہیں سمجھ جو گئی سر، ان کے سمجھ گئی نمائندے. اور کہ عزیز جاوید صاحب اس سے بڑی سفارتی کامیابی اور پاکستان کے لیے کیا ہوگی. جتنی ڈیٹیل سے آپ نے بتایا ہے، حالات و واقعات پاکستان کے تو بہت تگڑے جا رہے ہیں. بریگیڈیئر صاحب کیسے دیکھتے ہیں اس چیز کو؟ ان کی طرف ذرا مجھے جانے کی اجازت دیں کیونکہ ان سے بات کرنے کے لیے میں بے قرار بھی بہت ہوں. مجھے بڑا مزہ آتا ہے بریگیڈ صاحب سے بات کرنے کا. بریگیڈ صاحب مان گئے پھر بلاول بھٹو کو؟ اب تو مانیں گے، اب تو تعریف کریں گے بلاول بھٹو کی کہ ان کی قیادت کے اندر جس طریقے سے پاکستان کا جو وفد ہے انہوں نے بہترین طریقے سے اپنا مقدمہ جو ہے پیش کیا ہے. اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہی، یہ صرف میں رپورٹ نہیں کر رہی، یہ صرف میں اپنا انالیسز نہیں دے رہی. اظہر جاوید صاحب جس جگہ بیٹھے ہیں اور وہ وہاں سے جو چیزیں بتا رہے ہیں، کیا بلاول بھٹو ایک نمایاں لیڈر کے طور پر سامنے آئے ہیں اس پورے پروسیس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بینش. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ظاہری بات ہے بلاول کا وہ سٹیچر تو نہیں ہے ایز پاکستانی، آپ اس کو پولیٹیشین کہیں یا جو بھی انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں، جو کہ ماضی میں ہم نے اپنے فورن منسٹرز کو بھی دیکھا ہے اور انہوں نے بھی فورن منسٹر کا رول ادا کیا ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ میں چند مہینوں کے لیے. لیکن بہرحال میں یہ بات مانتا ہوں کہ اس وقت وی آر رائڈنگ دی، انگریزی میں کہتے ہیں نا وی آر رائڈنگ دا کرسٹ آف دا ویو. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ہم نے وہ 6-7 جہاز گرائے اس کے بعد پوری دنیا جو ہے وہ ہماری دیوانی ہوگی. کوئی شک والی بات نہیں ہے. عرب ورلڈ جو ہے
سارے ہماری طرف دیکھ رہے ہیں. ویسٹرن ورلڈ جو ہے ٹوٹلی اسٹنڈ ہے. چائنیز جو ہیں وہ ایک یوفوریا میں ہے کہ ان کے ٹیکنالوجی نے اتنی اپنا اپنا وہ کریٹ کر دیا ہے ایک سپریورٹی ورسز دی ویسٹرن ٹیکنالوجی. لیکن کمنگ بیک ٹو بلاول بھٹو زرداری, دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ ٹھیک ہے ینگ آدمی ہے, ڈائنامک ہے, کوئی شک والی بات نہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ تھوڑا جذبات میں دو تین باتیں جو ہے وہ ذرا ایسے کر گئے جو کہ چلے آپ کہہ سکتے ہیں دا ہیٹ آف دا بیٹل انہوں نے وہ بات کر دی. آج کا دن اتنا مبارک دن ہے. ویسے آپ نے کہا اسٹیچر اس کا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا وہ والا اسٹیچر نہیں ہے. سر پوری دنیا ان کی تعریف کر رہی ہے, اسد جاوید صاحب تعریف کر رہے ہیں. بھارت جو ہے, جو پوری بھارتی جنتا ہے وہ بھارت کو کرٹیسائز کر رہی ہے کہ دیکھو جی یہ پاکستانی وفد کیا کر رہا ہے. بریگیڈیئر صاحب آج کے دن تو آپ ڈنڈی نہ مارے, سچ سچ بتائیں. بھائی میری بات سنیں بینش, آپ نے وہ دور نہیں دیکھا ہوا جو ہم نے ماضی کے دور دیکھا ہوا ہے. ہم نے کیسے کیسے فورن منسٹر دیکھے ہیں. صاحب دادا یعقوب علی خان 7 سال پاکستان کے فورن منسٹر تھے, پوری 6 زبانیں وہ جانتے تھے, ایک ایک الفاظ جو لفظ بولتے تھے وہ جناب اس کا دنیا میں امپیکٹ ہوتا تھا. پھر اسی طرح آپ آ جائیں یہ چند سال پہلے جو شاہ محمود قریشی صاحب تھے, بیچ میں سرتاج عزیز صاحب آئے تھے, ہی آلسو ڈیڈ ویری ویل, کوئی شک والی بات نہیں ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہمسر, میں نے تو آپ سب گیسٹ کے مقابلے میں ان کو دیکھا ہوا ہے ایز پاکستان فورن منسٹر. کیا بات ہے جناب. تو بلاول is still in the learning stage but he is doing well. میں مانتا ہوں he is doing well, لیکن he still has a lot more to learn to come to the stature of those top class Pakistani foreign ministers in the past جو ہمیں جن کی ہمیں عادت ہے. اور دیکھیں نا دہشت گردی کے بارے میں انہوں نے کل ایک جملہ بول دیا کہ مینی پاکستانیز آر ناٹ دہشت گرد, وہ اس قسم کا کنفیوژن کریٹ کی. پھر وہ آئی ایس آئی اور را جو ہے وہ جناب مل کے بیٹھ کے دہشت گردی کو حل کریں. اور بھائی آئی ایس آئی را جو ہے کیسے ہو سکتا ہے, را جو ہے وہ تو پاکستان کو ڈسممبر کرنے میں لگی ہوئی ہے, تو کیسے آئی ایس آئی کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے. ہاں جب ایک کمپوزٹ ڈائلاگ کا پلیٹ فارم ہوگا ہماری انڈیا کے ساتھ بات چیت شروع ہوگی. آپ کو ایک مشترکہ فورم والی تجویز بریگیڈیئر صاحب سمجھ نہیں آ رہی, آپ کو لگتا ہے یہ تجویز صحیح نہیں تھی؟ نہیں دیکھیں, it is too early to talk about this. آپ پہلے کمپوزٹ ڈائلاگ کی بات کریں جس میں دہشت گردی, کشمیر, پانی اور باقی جو ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان پہ جب بات ہوگی تو ظاہری بات ہے ایک دہشت گردی کا ایک فریم ورک جو ہے وہ سامنے آئے گا. ابھی صرف کہنا کہ آئی ایس آئی را, او بھائی آئی ایس آئی را میں تو دشمنی ہے. آئی ایس آئی اگر خدا نہ خواستہ کمزور ہوتی آج پتہ نہیں پاکستان کا کیا حال ہوتا. سو دا پوائنٹ از ڈونٹ جمپ ٹو سچ visionary ideas. It's too early for that. ایک تو یہ بات. دوسرا میں پھر ایک بات کہوں گا کہ دیکھیں یہ ڈیلیگیشن میں ہمارے 2 سابق فورن سیکرٹری, ہمارے 2 سابق امبیسڈرز کی یو ایس اے, I thought this was a little overdoing it. میرا خیال ہے ان کو ڈیلیگیشن کی کمپوزیشن میں تھوڑا دیکھنا چاہیے تھا. اتنے زیادہ ہائی لیول کے لوگ جو ہیں ان کی ضرورت نہیں تھی, 2-3 ہوتے کافی تھے. اور پلس میں سمجھتا ہوں ایک ٹرو ریپرزینٹیٹیو ڈیلیگیشن کرنے کے لیے بہتر ہوتا. اپوزیشن اچھا بھی لگا ہے آپ کو, کچھ ڈیلیگیشن میں کچھ اچھا لگا ہے کہ میں یہ پھر جواب لینے آگے چلی جاؤں, کچھ اچھا لگا ہے آپ کو بلاول بھٹو کی سربراہی کے اندر جو ڈیلیگیشن گیا ہے کہ سبھی بس اوکے تھا؟ I'm glad he is coming up, he is being groomed, جو ان کی گرومنگ ہو رہی ہے. اور ظاہری بات ہے ان کا اپنا بھی, ان کو بھی موقع مل رہا ہے کہ وہ ویسٹرن ورلڈ میں ہمیشہ کہتے ہیں نا, سوری میں پرانا جملہ آ گیا پوائنٹ. بریگیڈیئر صاحب میرے ساتھ رہے گا. عبداللہ امید گل صاحب, کوئی زیادہ خوشی منانے کی ضرورت نہیں ہے, مطلب لبے لباب یہی ہے بریگیڈیئر صاحب کا کہ کیا اتنی آپ لوگوں نے اس کو ہائی پروفائل بنا دیا, تھوڑے لوگ بھی چلے جاتے, کم لوگ بھی چلے جاتے, اور جو سجیشنز بلاول بھٹو دے رہے ہیں ان کے اوپر بھی بریگیڈیئر صاحب کا. اینڈ یس آئی ریسپیکٹ دس کہ یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے, ڈیفینیٹلی اس پوائنٹ آف ویو پہ بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو یہ پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں کہ جی کیسے ایک مشترکہ فورم ہو سکتا ہے, کیسے را اور آئی ایس آئی اکٹھے بیٹھ کر کے ایک مشترکہ فورم کے اوپر بات کر سکتے ہیں. سر آپ اس چیز کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ صرف جو بلاول ہیں وہ ایک لیڈر کے طور پر ابھر رہے ہیں, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بحیثیت بلاول بھٹو زرداری the chairman of a political party and representing پاکستان, سر اس پوائنٹ پر not representing his party, انہوں نے اپنا ایک مارک چھوڑا ہے اور پاکستان کو وہ نتائج دیے ہیں جو کہ پاکستان جس کا متحمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. anybody who is working for Pakistan should be appreciated میرے خیال میں. اور پاکستان کا ایک میرے خیال میں کیس ہے, طارق فاطمی صاحب بھی لے کے گئے ہوئے ہیں, اور بلاول صاحب بھی جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں, اور ابھی تک جو ہے وہ بہت اچھا میرے خیال میں پرفارم کر رہے ہیں. اور اس کی ایک بنیادی وجہ ہے پاکستان, جیسے ابھی شروع میں کہا گیا
کہ पाकिस्तान की जीत के बाद जो है पाकिस्तान की सुनवाई ज़्यादा अच्छी होना शुरू हो गई। यही पाकिस्तान था, नवाज शरीफ साहब की दौरे हुकूमत में डोजियर पेश किया था 151 पेजेस का भारतीय इन्वॉल्वमेंट का बलूचिस्तान के अंदर, तो क्या हुआ उसका? इसी तरीके से क्या हमारे शहबाज शरीफ साहब जो है यूएनजीए के अंदर जो है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में तकरीर नहीं की? क्या ये फैक्ट्स एंड फिगर्स लोगों के सामने नहीं रखे? क्या अमेरिका और मगरिब ने जो है पाकिस्तान की वॉर ऑन टेरर के ऊपर जो है तारीफ माजी में नहीं की? लेकिन ये सब कुछ लिप सर्विस था। अमलन क्या था उसके ऊपर? नतीजा ये हुआ कि $700 मिलियन जो आपका कोलिशन सपोर्ट फंड का था वो आज तक पाकिस्तान को नहीं मिला। और मैं समझता हूं कि जो अच्छी बातें हुई हैं वो ये हुई कि जब जंग हो रही थी और भारत पूरी कोशिश कर रहा था कि किसी सूरत जो है पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाए आईएमएफ की जानिब से, तो पाकिस्तान का लोन मंजूर होना और उसके बाद फिर जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक की जानिब से लोन मंजूर होना 80 करोड़ डॉलर का, तो ये तमाम जो है बातें मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अच्छाई के अंदर आ रही हैं और सब लोगों को मिलके जो है इसके लिए एफर्ट करनी चाहिए। लेकिन मैं आपको ये गुजारिश कर दूं कि इस टाइम पे जो सॉरी टू कट यू शॉर्ट, मुझे ये ज़रूर बताइएगा, बात मुकम्मल भी कर लीजिए, ये ज़रूर बताइएगा कि एक पर्सपेक्टिव हज़रत जावेद साहब ने दिया है, एक पॉइंट ऑफ व्यू ब्रिगेडियर साहब ने दिया है, क्या इतना ही पॉजिटिव रोशन पर्सपेक्टिव है जो हज़रत जावेद साहब ने दिया है या उतना ही ऑर्डिनरी पर्सपेक्टिव है जो कि ब्रिगेडियर साहब ने दिया है? लेट्स पुट इट दैट वे। आई वांट टू रीफ्रेज माय क्वेश्चन फॉर मोर क्लैरिटी। जी सर। है जो ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे हैं वो अपनी जगह देखें। स्पाई क्रॉनिकल्स किताब लिखी एसके दौलत ने जो कि रॉ का चीफ था साबिक, और हमारे पाकिस्तान के साबिक एमआई और आईएसआई के चीफ थे जनरल अरशद दुरानी। उन्होंने एक किताब लिखी, उसके ऊपर जीएचक्यू ने बहुत इजहार मजम्मत किया और मेरे ख्याल में वो उनका एक डिस्प्लेजर वहां मौजूद है। ब्रिगेडियर साहब उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं, आग और पानी का मिलाप है। रॉ तो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए बैठी है। हाँ, एक ओवरऑल जो एक मेरे ख्याल में सिफारती सतह के ऊपर जिसको कहते हैं कि गुडविल पैदा करना और लोगों को कि जी ठीक है हम एक बड़ा दिल पैदा कर रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में हमें बड़ा कैलकुलेटेड किस्म का जो है रिस्पॉन्स, लेकिन ओवरऑल बिलावल साहब हैज परफॉर्म्ड वेल, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और आई विश ऑल द बेस्ट, बिकॉज अगर कोई हमारे मुल्क के लिए अच्छा करेगा और उसके नतीजे अच्छे निकलेंगे तो नेचुरली वो पाकिस्तान बेनिफिट करेगा। लेकिन इसके अंदर बात जो अहम है वो ये है कि जब पाकिस्तान ने भारत को एक तारीख साफ सबक सिखाया, जंग के अंदर शिकस्त फाश दी, ऑपरेशन सिंदूर को तंदूर में झोंका, तो उसके नतीजे के अंदर आप देखें कि पाकिस्तान का ओवरऑल स्टैचर जो था वो दुनिया में को तंदूर में झोंका। अच्छी लाइन दी आपने, मुझे बड़ा मजा आया। दोबारा दे जरा, रिपीट करें सर इस लाइन को, मजा आएगा, भारत में भी लोगों को सुन के मजा आएगा। देखिए, ऑपरेशन सिंदूर को तंदूर के अंदर झोंकने के बाद पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक नए पेडेस्टल पे खड़ा है। लेकिन ये विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी ज्यादा देर के लिए नहीं है, इसलिए हमें अपनी अस्करी जो ताकत थी और अस्करी जो हमने जीत है उसका अब हमें कन्वर्ट करना है इसको डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल एफर्ट्स के अंदर, और ताकि हमारी मुआशी सतह के ऊपर जो है कामयाबियां मजीद बढ़ सकें। एंड वी कैन डू इट इंशाल्लाह ताला, एंड वी हैव टू डू इट, एंड वी विल डू इट इंशाल्लाह ताला। देखिए, असल बात इसके अंदर जो बात है वो अहम वो ये है कि दुनिया के अंदर तरजीहात तब्दील होती हैं। अभी यूक्रेन और रशियन क्राइसिस चला जाएगा तो फिर पाकिस्तान की ये बातें जो हैं ये कहीं पीछे रह जाएंगी। तो हमें अपने डिप्लोमेटिक जो एफर्ट्स हैं उनके अंदर मोर एग्रेसिव और ज्यादा मेरे ख्याल में हमें अपफ्रंट होकर बात करना पड़ेगा लोगों के साथ, ताकि पाकिस्तान ये जो जंग के सम्राट हैं इनको हम कन्वर्ट कर दें डिप्लोमेटिक एफर्ट के जरिए पाकिस्तान की फलाह और बहबूद और बेहतरी के लिए। अब इसके अंदर जो बात है, देखें, पाकिस्तान ने जंग जीतने के बाद दुनिया के अंदर एक नया पैराडाइम शिफ्ट जो है वो क्रिएट कर दिया है, और ये याद रखें कि इस टाइम पे वर्ल्ड एक न्यू ऑर्डर क्रिएट होने जा रहा है जिसके ताने बाने पाकिस्तान के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। एक नया ब्लॉक क्रिएट हो रहा है, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान, तुर्किया, चीन, ये एक नया रीजनल ब्लॉक है जिसके अंदर रशिया की भी जो है आशीर्वाद शामिल हो जाएगी। आप देख लें कि भारत जो है वो रशिया से दूर हो गया है। आज रशिया जो है S-400 के हवाले से उनसे एक्सेस मांग रहा है, पूछ रहा है कि हमें बताएं कि S-400 कैसे तबाह हुए, क्या S-400 की नाकामी थी या भारतीय। मैं एक और चुपता जुमला भारतीय अवाम की जनता की जो है वो मनोरंजन के लिए कहना चाहता हूं।
میں ایسے جملے سننے کے لیے ترس گئی ہوں, آج کے دن تو بالکل ہی ترس گئی ہوں. میں چاہتی ہوں آپ ایسے جملے بولیں جس کو سن کر کے لوگوں کو آگ لگے. بتائیں. وہ S-400 ہو بینش بہن یا پھر وہ ہو رافیل, مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ نے گدھا گاڑی چلانے والوں کو گھوڑا گاڑی دے دی ہو تو پھر ان کا حال وہی ہوگا. بھارت تو اب جو ہے وہ دیکھیں نا, امریکہ جو اس کو رول دینا چاہ رہا تھا, خطے کا ایک چودھری بنانا چاہ رہا تھا, ایک ڈومینیٹنگ رول دے رہا تھا ان کو, جو ہے وہ نیٹ سیکیورٹی. ایگری کرتی ہوں آپ کے ساتھ سر. اگر آپ کسی گدھا گاڑی چلانے والے کو کچھ بھی دے دیں تو وہ تو پھر رزلٹ یہی ہوتا ہے, چاہے پولیٹیکل پارٹی ہو, چاہے ادارے ہوں, چاہے پھر کوئی میٹنگ ہو, کوئی ڈیلیگیشن ہو, یہی ہوتا ہے سر. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. اعظم صاحب بھی ایگری کر رہے ہیں کیونکہ ان کی مسکراہٹ مجھے بہت کچھ بتا رہی ہے. یہ دیکھا نا, یہ سر بھی انہوں نے ہلایا ہے. بالکل صحیح آپ نے فرمایا. جی عبداللہ صاحب جلدی سے کمپلیٹ کر لیں, آئی ہیو ٹو گو فار اے بریک. جی سر. میں نے یہی کہنا تھا کہ جس امریکہ نے یہ سوچا تھا کہ یہ بھارت جو ہے گھوڑا ہے, اس گھوڑے کے اوپر شرط لگائی تھی, اصل میں تو وہ گدھا بھی نہیں نکلا بلکہ خچر نکلا. اس وجہ سے اب امریکہ نے بھی آنکھیں پھیر لی ہیں. صحیح. چلے ایک بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد سفارتی محاذ کے اوپر پاکستان کی کامیابیوں میں اور بھارت کی شکست کے بارے میں ہم لوگوں نے ڈسکشن کی ہے, لیکن پاکستان کے جو اندرونی جو پولیٹیکل معاملات چل رہے ہیں اس کے اوپر ہلکی پھلکی بات کریں گے اس چھوٹے سے بریک کے بعد. بریک کے بعد جی ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اظہر جاوید صاحب ہیں, بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب ہیں, اینڈ عبداللہ حمید گل صاحب ہیں. بریگیڈ صاحب, اس راؤنڈ کا آغاز میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں. پاکستان تحریک انصاف نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب کا بائیکاٹ کا فیصلہ کیا ہے. شاید مجھے سمجھ میں آتا ہے کیونکہ ظاہری سی بات ہے, بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ ان کے خلاف الیکشن بھی کنٹیسٹ کرتے رہے ہیں, ان کا شروع سے 36 کا آنکڑا رہا ہے ایاز صادق صاحب کے ساتھ. لیکن کیا آپ وجوہات بتا سکتے ہیں کہ آخر پاکستان تحریک انصاف نے کیوں یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ انہوں نے بائیکاٹ کرنا ہے نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کا؟ سر واٹس دا انسائٹ؟ دیکھیں, پہلی بات یہ کہ ابھی ریسنٹلی ہم نے 2 دن پہلے سنا کہ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر صاحب نے ایک ریفرنس بھیجا اگینسٹ عمر ایوب صاحب ان دی الیکشن کمیشن کی ڈسکوالیفیکیشن کے لیے. تو obviously ایک تو وہ امیڈیٹ ریئیکشن ہے ہوگا وہ تو پی ٹی آئی ٹاپ لیڈرشپ, اور دوسرا یہ ہے کہ ماضی میں بھی ان کا کوئی ایسا رول رہا ہے کہ جس میں پی ٹی آئی جو ہے وہ ناراض رہی ہے, اور اسمبلی کے پروسیڈنگ کے دوران جو جس قسم کی صورتحال دیکھتے آئے ہیں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے دوران بھی, تو لہذا ایک وہ نیچرل ریئیکشن ہے. دیکھیں یہ چلتی رہیں گی جب تک معاملات پولیٹیکلی سیٹل نہیں دس وے اور دیٹ. آپ اس طرح کی خبریں روز پولیٹیکل سیٹل کرنے کے معاملات کا کیا مطلب ہے بریگیڈیئر صاحب؟ پلیز الیبوریٹ. میں بتاؤں, دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی روز ہم سنتے ہیں کہ بس جناب کوئی بات چیت اوور دا ٹیبل ہو رہی ہے, کوئی بات چیت انڈر دا ٹیبل ہو رہی نہیں ہو رہی. سوشل میڈیا پہ بہت معاملہ اس میں آگے چلا جاتا ہے, بلکہ لوگ تو آج یہ کچھ سینئر جرنلسٹ تو یہ بات اڑا رہے تھے اور بڑے وثوق سے کانفیڈنس کے ساتھ, بس جناب آج جو ہے 5 جون جو ہے 5 جون بس جی وہ نکلے یہ وہ. So my point is this, اتنا پولیٹیکل ہائپ کریٹ ہوا ہے اور معاملات میں ابھی اتنی پولیٹیکل انسرٹنٹی ہے کہ اور پھر ابھی کیا ہم سن رہے ہیں کہ جناب وہ پھر پورے فائنل سٹیجز میں ایک پھر کوئی کنٹری وائڈ ایجوٹیشن ہے, کنٹری وائڈ پروٹیسٹ ہے, جو بھی آپ کہیں جناب اس چیزوں کی ان کی اب تیاری ہو رہی ہے. سو بہرحال یہ نارمل تو نہیں ہے, دس از ناٹ اے نارمل, لیکن یہ ایکچولی آن گراؤنڈ ہم دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. سو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس وقت صورتحال جو ہے نا اس طرح کی اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں آگے کیا ہوتا ہے؟ میں نے تو آپ کو آپ کی رائے جاننے کے لیے بلایا ہے کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیونکہ میں اچھا سچ میں بتاؤں, ویسے تو خیر آئی ایم ناٹ ان دا پوزیشن کہ میں آپ کو اس چیز کا جواب دوں, لیکن کیونکہ ہم ڈسکشن کر رہے ہیں مجھے تو سب کچھ صاف وہ دیکھیں بالکل صاف نظر آ رہا ہے. پاکستان کا رستہ ایک دم صاف نظر آ رہا ہے, احتجاج بھی مجھے صاف نظر آ رہا ہے کہ ٹاما ہی ہونا ہے سر, کوئی اتنا خاص نہیں ہونا. اور آپ انسرٹنٹی کی بات کر رہے ہیں, مجھے تو بالکل سر صاف نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک سٹیبلٹی ہے. اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, آپ یہ بتائیے. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ایک تو نام کا غلط ہے, پیٹرن چیف ان کو وہ عجیب سا نام رکھا ہے, رہبر تحریک کر دیں یا جو بھی کر رہے ہیں ان کے ہے تو تحریک انصاف نا, تو جب تک
عمران خان میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اور بھائی خدارا ہمارے سامنے ایک ماڈل ہے، بڑا کامیاب ماڈل، شاید میں پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا، یہ نہیں مجھے یاد نہیں ہے، اور وہ ہے ہمارے محترم نواز شریف صاحب والا ماڈل. اور بھائی اتنے کنفرنٹیشن، اتنے ہیڈ آن کولیجن کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور بھائی آپ دیکھیں آپ کی پارٹی کی کیا حالت ہے، آپ کی سیکنڈ تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ کی کیا حالت ہے. آپ برائے مہربانی نواز شریف ماڈل کو اڈاپٹ کریں، آپ اس کو ریکنسلیشن کہیں، آپ اس کو ڈیل کہیں، آپ اس کو اگریمنٹ کہیں، فالو دیٹ ماڈل اینڈ گیٹ آؤٹ آف دس. یہ جو کوائگمائر، یہ دلدل میں سارے لوگ جو پھنسے ہوئے ہیں، اور ملک بھی ہوسٹیج رکھا ہوا ہے ان تمام معاملات میں، تاکہ لوگ بھی پرسکون ہوں. پاکستان جو ہے وہ اور بھی بڑی چیزیں سوچنے والی. اکانومی آپ دیکھیں، وہ ایگریکلچر کی کیا خبریں آ رہی ہیں کہ کاٹن بھی گڑبڑ ہوگی، ویٹ کا بھی گڑبڑ ہوگی، ایکسپورٹس نہیں ہو رہی ہے، بلا بلا بلا. مائی پوائنٹ از دس کہ عمران خان should adopt the Nawaz Sharif model and try to get out and get his people out, and so that we can have some semblance of political stability in Pakistan. بعد میں پھر بیٹھیں بات چیت کریں اپنا گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے، پولیٹیکل پارٹی سے بیٹھ کے کوئی لاہم بنائیں، کوئی روڈ میپ بنائیں. اوکے جی کب الیکشن ہوگا، 2 سال 3 سال، کیا پارٹی کے لاہمل ہوگا. لیکن یہ جو کرائسس چل رہا ہے، we have to ٹھیک ہے، get out پوائنٹ of آ it. گیا سر بریگیڈ صاحب، لیکن یہ کیوں بات کرنی ہے کہ کب الیکشن ہوگا؟ 5 سال کے بعد ہونا چاہیے سر. خدا رہا کبھی تو 5 سال کے بعد الیکشن کرا لیں، بالکل نارمل. اس سے پہلے کیا؟ چلے میں آپ کو خبریں لے دیتی ہوں. اظہر جاوید صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. اظہر صاحب یہاں سے شروع کریں کہ کیا بانی پی ٹی آئی کی جانب سے جو ایاز صادق صاحب کا اسپیکر نیشنل اسمبلی کا بیسیکلی جو بائیکاٹ کیا گیا ہے، اس کے پیچھے وجہ جیلسی تو نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ سرکاری دورے کر رہے ہوتے ہیں، ان کی پریزنس نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ بڑے بڑے اے سی کے ٹھنڈے کمروں کے اندر بیٹھ کر کے کانفرنسز کر رہے ہوتے ہیں، ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں ملک کے لیے، ان کا پھر فوٹو سیشن بھی ہوتا ہے، اور بیچارے پیٹرن ان چیف بن کر کے بھی وہ اڈیالہ کی گرمی کے اندر ہے. یہ وجہ تو نہیں ہے، وجہ کیا ہے؟ بینی صاحبہ، میں نے جیسے یہ بریگیڈیئر صاحب نے کہا نا، نواز شریف کی یاد سب کو آئے گی اور آ رہی ہے. نواز شریف ماڈل آپ کو اپنانا پڑے گا. نواز شریف کا ماڈل آپ کو پاکستان کو اس دلدل سے نکلوانے کے لیے اپنانا پڑے گا. نواز شریف کا وہ ماڈل جو پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے وہ ہمیشہ سے ایک ویژن دیتا رہا، آپ کو وہ بھی اپنانا پڑے گا. نواز شریف کے ماڈل کو اگر ڈسٹرب نہ کیا جاتا تو پاکستان کا آج یہ حال نہ ہوتا. پاکستان کو گزشتہ 11 سال سے 2014 سے پاکستان کو جس دلدل میں دھکیلنے کی کوشش کی گئی، اگر نواز شریف کو آج وہ 2018 والا 17 والا تسلسل چل رہا ہوتا، پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہوتا. ابھی بہت سارے لوگوں کو نواز شریف کی ابھی یاد آئے گی. وہ میں اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ ابھی کیونکہ نواز شریف صاحب ادھر ہیں، لنڈن میں ہیں، تو ان سے ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، تو میں وہ اور کچھ چیزیں، اور جس طرح وہ آرام سے بیٹھے ہیں اور اپنے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، تو نواز شریف ماڈل ہی اپنانا پڑے گا. اب میں آپ کے سوال پہ آتا ہوں بینی صاحبہ. حالات، واقعات اور پچھلے کئی سالوں کی سیاسی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ عمران خان صاحب نے جو بھی فیصلہ کیا، غلط کیا، ان کا وہ فیصلہ ناکام ہوا. چاہے وہ دھرنے دینے کا تھا، چاہے وہ حکومت کے خلاف احتجاج کا، تحریک چلانے کا، چاہے وہ اسمبلیوں سے استعفے دینے کا. ایک اور وہ شوق پورا کر لیں، دھرنے دینے یا احتجاج کرنا کر لیں. پاکستانی عوام نے فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ وہ اب کسی بھی انتشاری جو سیاست ہے اس کا حصہ نہیں بنیں گے. احتجاج کرنا پاکستان کے آئین کے تحت جائز ہے، انہیں احتجاج کرنے دینا چاہیے، انہیں نہیں روکنے دینا چاہیے. بلکہ جب روکتے ہیں تو اس سے خبر زیادہ پھیلتی ہے. اب تحریک انصاف کی قیادت جا چکی ہے ٹک ٹاکرز کے پاس. میں بلکہ 2 نوٹیفیکیشن دیکھ رہا تھا، پنجاب میں بھی تحریک انصاف کے جو انفارمیشن سیکرٹری ہے وہ بھی ایک ٹک ٹاکر کو بنا دیا گیا ہے. میرا خیال ہے عمران خان صاحب نے بھی ایک ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنایا تھا، اس کی بھی کافی فالوئنگ تھی. تو اب پیٹرن ان چیف بن گئے ہیں. عملی طور پر تحریک انصاف کی قیادت نے ان کو لا تعلق تو کر دیا، پارٹی سے علیحدہ بٹھا دیا. اب کوئی بھی نیچے بندر بانٹ ہے. لوگ جو ہیں اپنی اپنی ذاتی مفادات کے لیے، پی ٹی آئی کے لوگ ایک پورے کا پورا کھیل رچا لے ہیں. اندر سے کن کن لوگوں کے حکومت سے کس سے رابطے ہیں یہ بھی آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے. آپ اسلام آباد بیٹھی ہیں، میں لندن میں بیٹھ کے مجھے پتا ہے، کیونکہ جب یہاں پہ لوگ آتے ہیں تو ذرا کھل کے بات کرتے ہیں، ذرا کھل کے ہمیں بتاتے ہیں، چاہے وہ پی ڈی آئی کے ہوں، چاہے مسلم لیگ نون کے ہوں، چاہے پیپلز پارٹی کے ہوں. تو بڑا ایک زبردست قسم کا ایک ابھی اظہر جاوید صاحب بریگیڈ صاحب نے بتایا کہ وہ سن رہے ہیں ایسی باتیں کہ انڈر دا ٹیبل ٹاکس ہو رہی ہیں، ابو دا ٹیبل ٹاکس ہو رہی ہیں. میری نالج میں، جو میری انفارمیشن ہے، جو میری خبر ہے سر، مجھے تو نہیں پتا کہ کوئی ٹاکس ہو رہی ہیں. بالکل کوئی ٹاکس نہیں ہو رہی. سر آپ کے پاس کوئی ایسی خبر ہے؟ آپ بڑے ویل کنیکٹڈ ہے، بے شک برطانیہ میں رہتے ہیں، لیکن کیا کوئی انڈر دا ٹیبل، آن دا ٹیبل، آن دا سائڈ آف دا ٹیبل کہیں پر کوئی بھی ٹاکس ہو رہی ہیں سر؟
देखिए, मौजूदा जो क़यादत है, सियासी हो या अस्करी, उसका एक ही फ़ैसला है। वो फ़ैसला ये है कि जो फ़ौजी क़यादत है, वो किसी भी किस्म के सियासी मामलात में इन्वॉल्व नहीं होगी। कई दफ़ा राब्ता करने की कोशिश की गई है, कभी अमेरिका से लोगों को भिजवाते हैं, कभी कहीं से भिजवाते हैं, लेकिन अस्करी क़यादत ने, एस्टेब्लिशमेंट जिसे आप कहते हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि वो शहबाज शरीफ हैं, शहबाज शरीफ से जाएँ, उनसे बात करें, जो भी बात करनी है वो करें। एक शख्स चोरी के इल्ज़ाम में उसके खिलाफ वो प्रूव हो चुका है, वो सज़ा काट रहा है, जिसका नाम इमरान खान है। अब उसको जो भी रिलीफ मिलना है, अदालतों से मिलना है, हाई कोर्ट में जाएँ, नहीं, ऐसे कानूनी ना जंग ना लड़ें। बोले ना अजय साहब, ऐसे ना बोले। आप पैटर्न इन चीफ बन गए हैं, वो तो मेरे ख्याल से इसीलिए बने थे कि कुछ ना कुछ तो रियायत बनेगी। मतलब इतना बड़ा ओहदा लिया उन्होंने। बने या चेयरमैन बने, बिनी साहबा, प्रूवन चोरी है ना, सजा हो चुकी है। अब मुबैना इल्जामात तो नहीं है। अब एक प्रूवन चोर को आप पैटर्न इन चीफ बनाए, चेयरमैन बनाए, सदर बनाए, उसकी हैसियत तो वही है ना, उसको रिलीफ अदालतों से नहीं, मिलेगा। अजय साहब, इस आप ना कहें, आप ना कहें, क्योंकि उन्होंने खुद को बनाया है सर। उन्होंने खुद को बनाया है, उनको और किसी ने नहीं बनाया। वो अभी तो पता नहीं क्या क्या बनाएंगे अपने आप को। जो हालात हैं, जिस तरह जो कुछ चीजें चल रही हैं, अभी आने वाले दिनों में आप देखिएगा होता क्या है। अब इनको सियासी क्या तौर होता है पर कुछ तो बता दें। इससे पहले कि मैं अब्दुल्ला हमीद गुल के पास जाऊं, आप मुझे बता दें। वैसे भी इसके बाद अब मैंने ईद के बाद ही शोज करने हैं करंट अफेयर्स के ऊपर, तो जाते जाते मेरी ऑडियंस को कुछ मवाद तो दे दे, क्या क्या होने वाला है जल्दी से। आप भी कोई तड़कती भड़कती जलने भुलने वाली खबर सुना दे जरा। मैं जलने वाली नहीं सुनाऊंगा। मैं पाकिस्तान को इस वक्त बहुत अच्छी मुकाम पे देख रहा हूँ। ठीक है, पाकिस्तान के आने वाले दिन जो है बहुत अच्छे हैं। आपको सियासी तौर इंशाल्लाह। पर, आपको मुआशी तौर पर जो जो अच्छी खुशखबरियां मिलने वाली हैं, आलमी सतह पर आपका अमेरिका जा रहा है, ट्रंप आपका वेट कर रहा है। कभी हुआ हिस्ट्री में कि ट्रंप कहेगा जी मेरा पाकिस्तानी डेलीगेशन आ रहा है, मैं उसका वेट कर रहा हूँ, उससे बात करूंगा। सुपर पावर वो है। अमेरिका में हमारा जो, एक बात कहना चाहूंगा, मुझे 1 मिनट दीजिएगा, कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल से खेलने वालों से अब छुटकारा मिलने का टाइम है। अब अगले जो, अभी तो वो एक कोर्ट मार्शल का केस भी चल रहा है, वो भी, उसका फैसला भी आपको मेरा ख्याल है ईद के बाद आता नजर आएगा। कुछ लोग उसी इल्जामात के तहत वो भी ट्रायल होते नजर आएंगे, जो कि प्रूव हो जाएंगे जब कोर्ट में जाएंगे। तो अब इंतशारी सियासत खत्म हो रही है। मैं ये आपको यकीन दिलाता हूँ यानी कि कि सब ओके की पाकिस्तान रिपोर्ट है। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, यहाँ से शुरू करें। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्या अभी भी है? अनसर्टिनिटी क्या अभी भी है? क्या वो वाले हालात जो जिसके बारे में ब्रिगेडियर साहब जिक्र कर रहे हैं कि कुछ पता नहीं है, सोशल मीडिया पे ये चल रहा है, सोशल मीडिया पे वो चल रहा है, ये बौखलाहट, ये अननेसेसरी टेंशन, सर क्या ये अभी भी है? और मैं आपसे भी जानना चाहूँगी कि आपको क्या लगता है कि पीटीआई की नेशनल असेंबली के स्पीकर की बॉयकॉट की रीज़न क्या है, आपकी मालूमात और आपकी नज़र में सर? सिर्फ और सिर्फ डेस्परेशन। जब आदमी डेस्परेट हो जाए, कंफ्यूज हो जाए, तो फिर वो इस किस्म की ओछे हथकंडे इस्तेमाल करता है। क्या बानी चेयरमैन जो हैं, उनको नहीं मालूम था कि वो जो है पैटर्न इन चीफ हैं? क्या उनको ये शक है कि ये बीनिश सलीम ने या अब्दुल्ला गुल ने जो है ये पार्टी बनाई है? तो पार्टी तो उन्होंने बनाई थी, तो फिर उन्होंने अपने आप को अब पैटर्न इन चीफ कर लिया। देखिए, 365 अरकान कांग्रेस ने बकायदा खत लिखा इसी हुकूमत को अमेरिका की जानिब से कि इनको रिहा किया जाए। क्या किया उसका? जवाब में कुछ भी नहीं। अपने आप हमने एक करारदाद पेश कर दी। फिर पाकिस्तान के अंदर मुश्किलात थी, तकालीफ थी, हद यह है कि जंग का सा समा बन गया। क्या हो गया? पाकिस्तान ने जो है, क्या रियासत ने इनके आगे झुके? नहीं झुके। फिर आप ये देखें कि ये जनरल आसिम मुनीर साहब जो है ना, मैन ऑफ स्टील नर्व्स हैं ये इनकी। और इस टाइम पे जो मीनिंगफुल अंडरस्टैंडिंग है, एक पे इस पे तो माजी में भी बहुत सारे लोग रहे, फौज और सिविल हुकूमत, लेकिन आज जो मीनिंगफुल अंडरस्टैंडिंग के साथ चीजें चल रही हैं। और ये हमारे भाई अजहर बात कर रहे थे कि नवाज शरीफ साहब के मॉडल के ऊपर क्या मतलब, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि क्या आज कल पाकिस्तान की जो तारीख की सबसे बुलंद सतह के ऊपर स्टॉक एक्सचेंज नहीं गया? क्या हमारे जो इस टाइम पे सफारती ताल्लुकात हैं, पिछले 20 साल में हम देख रहे हैं कि ये वन ऑफ द बेस्ट सफारती ताल्लुकात आ रहे हैं। हम अफगानिस्तान के साथ मामलात जो है, अमीर मुत्तकी के साथ मुलाकात हुई नायब वजीर आजम की चीन के अंदर, और मामलात बेहतर हुए। चीन ने जिस तरीके से पाक भारत जंग में किरदार अदा किया, पिछले 50 साल के अंदर भी जो है, चीन का जिस तरीके से उन्होंने खड़े होकर हमारा
डायरेक्ट जो है वो हमारा मदद की पहले नहीं देखने में आई। इसी तरीके से अमेरिका के ये बयानात जिस तरीके से आ रहे हैं कि जनाब आप इन्वेस्ट ना करें, टेस्ला मत इन्वेस्ट करें भारत के अंदर, तो वो ना इन्वेस्ट करें, एप्पल फोन ना इन्वेस्ट करें, ये वो क्या बातें हैं? तो फिर मुझे ये बताएं कि हमें फिर भी किसी मॉडल की जरूरत है? नहीं भाई, हर बात ये होती है कि हम वक्त के साथ साथ ग्रो कर रहे होते हैं, हम जो है वो आगे बढ़ रहे हैं, जबकि जो इस टाइम पे पीटीआई की सियासत है वो माजी की तरफ जो है वो लेके जा रही है, लोगों को पस्तियों की तरफ लेके जा रही है, मायूसियों की तरफ लेके जा रही है। हाँ, मैन ऑफ नर्व्स की बात की, प्लीज जाते जाते इस चीज को जरूर क्लियर कर दीजिएगा, क्योंकि इस बारे में बहुत बात होती है, मेरे तो शो में रोजाना बात होती है, बल्कि बात क्या ये ताने पड़ते हैं नून लीग को और पीपल्स पार्टी को कि आप मैन ऑफ नर्व्स की बात करें। वो कहते हैं कि जी पैटर्न इन चीफ पीटीआई के वही है मैन ऑफ नर्व्स, कितनी लंबी जेल काट ली, कैसे जेल काट ली, तो सर वो भी तो है मैन ऑफ नर्व्स। नहीं, मुझसे पूछे ना, मुझसे पूछें, आप ही क्या पूछ रही हो। कहें ना मुझे, चले मैं पीटीवी पे बात कर रहा हूँ, क्या इन्होंने बाहर जाने के लिए नहीं कहा कि हमें बाहर भिजवा दो किसी मगरबी मुल्क में? क्या इन्होंने नहीं जो है वो बकायदा जो है वो अमेरिकन के जरिए जो है वो प्रेशर भिजवाया? ये जो अभी अमेरिकन डॉक्टर्स आए थे, इनको क्या बोला था कि खुदा के लिए जो है मुझे बर्तानिया में या अमेरिका में जो है वो ले जाएं? नहीं बोला था इन्होंने? कहीं आके मुझे कि मैं गलत बात कर रहा हूँ? ओके, इसी को होल्ड कर ले, इधर ही होल्ड कर ले अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। ये ब्रिगेडियर साहब, ये अब्दुल्ला हमीद गुल साहब क्या कह रहे हैं? मतलब अब्दुल्ला हमीद गुल साहब मेरे शो का हिस्सा काफ़ी टाइम से रहे हैं, बड़ी क्रेडिबल बातें करते हैं, हम इनके तज्जिए को बड़ा पसंद करते हैं, इसलिए हम इनको बार बार दावत देते हैं। ब्रिगेडियर साहब ये क्या कह रहे हैं कि ये अंदर खाते ये सब कुछ चलता रहा है? क्या आप इसी बारे में कह रहे थे कि अंडर द टेबल, ऑन द टेबल, साइड ऑफ द टेबल ये तमाम चीज़ें मामलात चल रही हैं? क्योंकि देखें आज 5 जून था ना, और आज ये पीटीआई के लोगों ने हवा बनाया हुआ था कि बस जी आ रहे हैं पैटर्न इन चीफ तो बाहर आ रहे हैं, तो फिर क्या हुआ? वो मैंने सुना है कि मुलतवी हो गए हैं, जो उनका हेयरिंग है वो अब ईद के बाद होगी। ये कौन देता है ऐसी खबरें, कौन ऐसी खबरें फैला रहा होता है? भाई आप मुझे जरा बोलने का मौका देना। जी सर। हेयरिंग का मुलतवी होना जो है ना आपके कंट्रोल में ना मेरे कंट्रोल में, जाहिर बात है जुडिशरी कंट्रोल करती है। आजकल जो जुडिशरी के हालात हैं वो आपको भी पता है, कोई ऐसे ज्यादा बात करने की जरूरत ही कोई नहीं है। दूसरी ये है कि बिल्कुल अपना अब्दुल्ला गुल साहब जो इस्लामाबाद हैं, एंड आई रेट हिम एज अ वेरी वेल इन्फॉर्म्ड एंड अ वेरी वेल एस्टैब्लिश्ड एंड लिंक्ड पर्सन इन इस्लामाबाद। हमारे जिस तरह वाटर साहब हैं, बिल्कुल जब वो को बात करते हैं तो मेरा ख्याल उनको हम अहमियत देते हैं, बिकॉज द वेरी फैक्ट दैट ही बेस्ड इन इस्लामाबाद, हम तो लाहौर में बैठे। तीसरी चीज ये है कि मुझे आप ये बताएं कि जनाब मानते हैं काफी एरिया में हालात में बेहतरी आई है, खासकर अफगानिस्तान के साथ जो हमारा मामला ठीक हुए हैं, रीसेट हुए हैं। आई थिंक दिस इज अ वेरी वंडरफुल डेवलपमेंट, ये बिल्कुल तारीफ के काबिल है। लेकिन सारा शुक्रिया अदा हम करें चाइनीज जिनको फाइनली बेटर सेंस प्रिवेल्ड और उन्होंने इंटरवीन किया और उन्होंने पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात ठीक किए। लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ, मैं उसमें मुतमईन हूँ पाकिस्तानी जब मुझे पता ये लगेगा कि हम अपना बजट खुद बना रहे हैं। हमारा बजट तो आईएमएफ बनाता है, वो बताता है इसकी तनख्वाह ब्रीडर फारूक की बढ़ानी है, ये कम करनी है। वो बताता है कि गरीब को इतने आपने एडवांटेजेस देने, ये नहीं आपने बिजली का बिल कम करना है, ये ज्यादा करना है। और हमारी सोवरेनिटी इस वक्त कॉम्प्रोमाइज है विद द आईएमएफ। 24th आईएमएफ प्रोग्राम कर रहा है। और खुदा का खौफ करो यार, गेट आउट ऑफ दिस आईएमएफ। आईएमएफ के चैनल से आप निकलेंगे, उनकी शक्ल से निकलेंगे, एक खुद मुख्तार, एक सेल्फ कॉन्फिडेंट, सेल्फ रिलायंट नेशन, फिर मैं मानूंगा कि यस पाकिस्तान वाकई आगे चला गया। ये बात होती है। अभी तक तो हमारे जो यही रिजर्व है, यही चल रहा है कि अब ये अगले साल चाइनीज इतना रोल ओवर करेंगे, यूएई इतना रोल करेगा, सऊदी अरेबिया रोल ओवर करेगा। ओ भाई, और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब सऊदी अरेबिया गए, आई एम वेरी हैप्पी, हर 15 दिन बाद सऊदी अरेबिया जाते हैं। भाई मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ आपके प्लेटफॉर्म से कि आप एमबीएस साहब को कहें, खुदारा सर जी हम 12 दफा आपके पास आ चुके, आप भी तशरीफ ले आए पाकिस्तान। देखिए देयर आर सो मेनी थिंग्स, एवरीथिंग इज नॉट, मैं मानता हूँ हर चीज भी वो बिल्कुल नहीं हो सकती है गुडी गुडी, लेकिन सबसे बड़ा ये है आपकी अपनी सॉवरेनिटी किधर है इस वक्त। व्हेन इट कम्स टू योर इकोनॉमी, यू कैन नॉट टेक एनी डिसीजन विदाउट द नॉट ऑफ द आईएमएफ। क्या बात कर रहे हैं। चलिए, अब मज़ीद जितनी भी बातें वो अब ईद के बाद ही करेंगे। अब तब तक आप लोग ये एक लॉन्ग वीकेंड एंजॉय करें, अपनी ईद एंजॉय करें। आप सब लोगों को एडवांस में बहुत बहुत ईद मुबारक। मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों से इंशाल्लाह ताला फिर अगले शो में मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।